راشي نو هغه به ګرمېږي نه دلته په ګاډي کې پکې امنیت ځان سره بېلټ دی یو پانه ورسره په لاس ورسره دې ځای نه کوزېږي لکه نه هلته نه دی د درې روډه دی ماسري ته कराची फिल्म तस्वीर क्यों चाचा जी जी से कराची तो फिल्म मौलाना से क्यों दे वजह दोरे में दे वो नो बार मलकों ने गिडेर करे जी क्या ले हाँ हाँ ना दस रसाई टांगा पेड़ के दे खुदा शाम सड़े होने दे सड़े मानी माता से को डेर स्पीकर दे निकाला हाँ 14 को शुरू होता है 15 ना 15 16 17 को शुरू تاخذ بارود هذا من يجي واسع وزاد زمان زمان كار ترزي वो सब सही है ये उसका रोड डरा ले बोल रहे हैं जी मैं कार में 3 मिनट में लगा तो मैंने जगह प्लाट में लगा ना आवाज जगह के दे सही दे मकसद दे सरकार कब क्या आवाज jacket. जी मरकज को लगा छोड़ क्या रहा सब मस्जिद के बेड़ा लाल छोड़ो देखते ना रश हो तो फिर क्या दूर तरह से रश नहीं थे مش باكل انا هم مستخسر وعارفين اللي دلوقتي انا ما بقدر كل ده زي يوم السنه انا ما نزلت انا ما ادري كان كده يجي انا انا ترى انا وقت اللي وقت شو قررت اللي تيجي قرر ما ادري كيف شغل عمره قبل كده فاضي اصلا समझ नहीं आता है ना مركز دخل مركز